अस्सलाम वालेकुम। माइनस न्यूज़ के साथ फौज़ा कुलसूम राना। और आज बड़ा दिन है जी, क्योंकि 47वें सदर के तौर पर जो सदर ट्रंप हैं वो आज हल्फ उठा रहे हैं। बहुत सारी उम्मीदें, इतनी सारी उम्मीदें कि अभी तक समझ नहीं आ रही वो पूरी होंगी नहीं होंगी, या उन उम्मीदों का क्या होगा। बिल्कुल वो उम्मीदें हैं जो इंसानी हकूक़ की पामाली है, जो हुर्रियत के लवाज़मात हैं, या बाकी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान में डिस्टर्ब हैं। और बहुत सारे इसको मशरूत कर रहे थे कि जब सदर ट्रंप आएंगे, क्योंकि हमने देखा था कि जब सदर ट्रंप का पहला दौर था, जिस तरह से वो उनको हटाया गया था और वो दोबारा अवाम की ताकत से जीत कर जो हैं वो अमेरिका के सदर बन चुके हैं। तो यही सूरत हाल हमें 8 फरवरी में नज़र आनी थी, लेकिन वो नज़र नहीं आई थी। और पॉपुलर होने के बावजूद, लोगों के वोट्स देने के बावजूद, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो हुकूमत में नहीं आ सकी थी। इवन इमरान खान जो है वो अभी भी जेल में हैं। हालिया भी उनको 14 साल की जो सज़ा है वो सुनाई गई है, जिसकी अपीलें तो तैयार हो चुकी हैं और वो हाई कोर्ट में मामला जाएगा। जो कानूनी माहिरीन है वो सारे यही कहते हैं कि ये फैसला उड़ जाएगा। अल-कादी ट्रस्ट की हम बात कर रहे हैं। तो हम देखते हैं कि जो सदर ट्रंप है, जब वो संभाल लेंगे, वो लेते हैं, और फिर उसके बाद क्या सूरत हाल डेवलप होगी। कुछ 4-5 चीज़ें हैं जिनका मुशाहिदा करना बहुत ज़रूरी है। क्या जो उन्होंने अपनी विनिंग जो विक्ट्री स्पीच थी उसमें कहा था, और उसमें तो हमें पेशरफ्त नज़र भी आ गई। उन्होंने कहा था मैं जंगों का खात्मा कर दूंगा, और हमें नज़र आई एक बहुत बड़ी पेशरफ्त, जो कि इजराइल और हमास का जो सीज़ फायर है और वो जो एग्रीमेंट है वो हुआ। और वो एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि हम देख रहे थे कि कोई भी जो रहनुमा है उसको पाया तकमील तक नहीं पहुंचा पा रहा था। फिर एक अफसोसनाक खबर ये है कि जो सदर बाइडन है उन्होंने जाते हुए 5 लोगों को माफ़ी दी, लेकिन डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो कि पाकिस्तानी हैं और अमेरिका की कैद में हैं, बड़ी बुरी सिचुएशन में वो अपनी कैद जो है वो काट रही हैं, लेकिन उनके लिए माफ़ी जो है वो नहीं दी गई सदर बाइडन ने। अब ये सवाल पैदा होता है कि क्या सदर बाइडन पर प्रेशर था कि उन्होंने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को माफ़ नहीं करना है, या फिर ये कोई टिल्ट है। क्या ऐसा हो सकता है कि जब सदर ट्रंप आते हैं तो दोबारा से कोई अपील की जाती है, और सदर ट्रंप जो हैं वो अपनी कोई स्वाबदीदी पावर जो है वो इस्तेमाल करते हुए डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के लिए कोई अच्छी खबर जो है वो सुनाएंगे। इसका भी हमें इंतज़ार रहेगा। लेकिन हमने देखा था कि कुछ सियासतदान ये कह रहे थे कि चलो बार्गेन करते हैं, अमेरिका हमें आफिया सिद्दीकी दे दे, हम इमरान खान को छोड़ देंगे। क्योंकि ये राना सनाउल्लाह ने भी कहा था, और बहुत सारे ऐसे लोग थे जो ये बात कहने लग गए थे। तो एक लॉन्ग टर्म ये चीज़ नज़र आ रही है कि क्या सदर ट्रंप जब हल्फ उठाते हैं और अपना इक़्तिदार वो संभाल लेंगे तो क्या कोई ऐसी डील भी हो सकती है। लेकिन बारहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और PTI की जानिब से ये कहा गया कि हम कोई डील नहीं लेंगे, ना कोई अमेरिका हमें आके रिहाई दिलवाएगा, बल्कि ये कहने के तासुर जो है ना, इस तरह भी दम तोड़ गया कि हमने देखा जब इमरान खान को अल-कादी ट्रस्ट को मुज़ाकरात से जोड़ा तो जा रहा था, मशरूत किया जा रहा था, और वो हम भी कह रहे थे कि ये पिंग पोंग हो रही है, लेकिन आखिरकार जो एंकर्स ने पहले ही फैसला सुना दिया था और सबको पता था कि ये क्या होने जा रहा है, और मैसेजेस कर दिए गए थे कि इमरान खान को 14 साल के लिए सज़ा दी जा रही है। लेकिन इसमें 2 चीज़ें हैं। जो बैकडोर PTI की बातचीत चल रही है, या फिर कह लीजिए मुज़ाकराती कमेटी के ज़रिए चल रही है। इमरान खान को आइडिया था कि उनको सज़ा होने जा रही है, लेकिन एक चीज़ थोड़ी अजीब हुई कि बुशरा बीवी को भी सज़ा हुई 7 साल। तो या तो ये फिर कोई स्टंट हो सकता है, ज़ाहिर है जो कानूनी माहिरीन है वो तो कहते हैं ये क्वैश हो जाएगा, ये उड़ जाएगा केस, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, माली बेज़ाब्तगी इमरान खान ने नहीं ऐसी कोई की है। लेकिन एक चीज़ जो है वो गवर्नमेंट की वो जो ख्वाहिश थी ना कि ये सबको इमरान खान जो है वो करप्ट कहता था बाकी सियासतदानों को, तो थोड़ी प्रेस ब्रीफिंग्स और न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जो है ना वो सज गई। उन्होंने कहा जी ये देखिए इमरान खान भी करप्ट है। हालांकि अवाम ने इस बयानिए को बाय करने से एज़ यूजुअल इनकार ही कर दिया। कोई भी ये नहीं मानता कि इमरान खान करप्ट है, बल्कि वो जो एक पहले बयानिया बन चुका है बहुत सारे सियासतदानों के बारे में, वो स्टिल अभी कायम दायम है। एक बड़ी जिम्मेदारी थी शहबाज हुकूमत की कि आपको पूरी सहूलतकारी दी जाएगी, लेकिन आप एक बयानिया भी बनाएंगे जो कि इदारों के हक में होगा, जो कि आपकी गवर्नमेंट के हक में होगा, लेकिन उसमें भी हमें नाकामी नज़र आई है। जब हम ये अंदरूनी और बैरूनी सारी चीज़ों पे बात करें और इनको जोड़ रहे हैं, तब ये सवाल पैदा होता है कि क्या सदर ट्रंप जब आएंगे तो क्या जो जमहूरियत के हालात है पाकिस्तान में, इंसानी हकूक़ की पामालियाँ हैं, क्या इसमें बेहतरी आएगी, या फिर यही कुछ होता रहेगा। जो लापता अफराद की रिपोर्ट के मुताबिक 2024 में सबसे कम जो लोग हैं वो लापता हुए। फिर दीगर बहुत सारी चीज़ों को हम देख रहे हैं, इकनॉमिकली जो देख रहे हैं, जो कि ज़ुबानी कलामी या वो जो खातादारी है ना, उसमें तो चीज़ें बेहतरी की जानिब गामज़न है। अब जो ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान जो है मुआशी तौर पर बेहतरी करेगा, और लॉन्ग टर्म हमें बहुत सारे लोन्स और बहुत सारी ऐसी मराहत मिल रही हैं जिसकी वजह से अगर पाकिस्तान ने अपनी इन पॉलिसीज़ को लॉन्ग टर्म कर लिया तो मेरे ख्याल में बेहतरी आएगी। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान में अवामी सतह पर हमेशा एंटी अमेरिका ही जो बयानिया है वही चला है। सदर ट्रंप के आने के बाद से पाकिस्तान की जो मकबूल तरीन सियासी जमात है और उसके सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स हैं वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। ये मैं अब तक की और आज तक की बात कर रही हूँ।
تو وہ جو ہے کیا وہ ٹرمپ سے امید لگائیں گے، امریکہ سے امید لگائیں گے، نہیں لگائیں گے، یا پھر عمران خان جو ہے اپنے جو تمام تر کیسز ہیں ان کو سیٹل کر کے ہی باہر آئیں گے، لائک ان کو سزائیں ہوتی ہیں پھر معافی ہو جاتی ہے، سزائیں کالعدم ہو جائیں گی، یا اس طریقے سے ہی ان کی جو رہائی ہے وہ ممکن ہو پائے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ صدر ٹرمپ جو ہے کیا وہ اپنی پالیسی میں جو امریکہ کی ایک کہتے ہیں نا طے شدہ پالیسی ہوتی ہے، کیا وہ ان یوزول طریقے سے اپنی چیزوں کو چلا پائیں گے، یا جو ظاہر ہے ادھر کی جو اسٹیبلشمنٹ ان کو جس طرح سے گائیڈ کرے گی اسی طرح سے ساری چیزیں ہوں گی۔ کیونکہ جتنی بھی اسٹیبلشمنٹس ہیں ابھی سر جوڑ کے بیٹھ گئی ہیں، کیونکہ صدر ٹرمپ کے بارے میں سب کو پتہ ہے کہ وہ بہت انپریڈکٹیبل ہے۔ کسی کو یہ سب ایون رانا ثناءاللہ صاحب کا میں پھر ذکر کروں گی، انہوں نے بھی کہہ دیا کہ وہ اتنے انپریڈکٹیبل ہے، کوئی پتہ نہیں وہ خود سے ہی ٹویٹ کر دیں، اور عمران خان کی رہائی اور وہ ساری چیزیں۔ تو اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ ماضی میں جس طرح سے پھانسی سے بچانے کے لیے نواز شریف کو بل کلنٹن نے جو کردار ادا کیا تھا، یہ ڈاکٹر نسیم اشرف نے اپنی بک میں حوالہ دے دیا، اور ان کی پشاور میں بک لانچنگ ہونے بھی جا رہی ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ کس طرح سے بہت سارے دیگر ممالک کا پاکستان کی جو حکومتیں بدلتی ہیں، رجیم چینج ہوتا ہے، یا ہمارے سیاستدان کس کو سیاست میں ہونا چاہیے، کس کو پلس کرنا ہے، کس کو مائنس کرنا ہے، ان کا کتنا کردار ہوا کرتا ہے۔ تو جب ہم نواز شریف اور عمران خان کا تھوڑا سا موازنہ بھی کریں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ عمران خان پاکستان کے انٹرسٹ کے لیے، یا پھر عمران خان جو ہیں انہوں نے جس طرح سے سپورٹ حاصل کی ہے، عوام کی ایک سمپتی جو ہے ان کے ساتھ ہے، اور میس سپورٹ بھی ان کے ساتھ ہے، وہ پاپولر ترین لیڈر ہیں، تو یہ نظر آتا ہے کہ یہ کوئی آسان نہیں ہوگا کہ عمران خان کو کوئی لانگ ٹرم اب جو ہے وہ جیل میں رکھا جا سکے اور ان کی رہائی نہ مل سکے۔ کیونکہ اگر بل کلنٹن جو ہے وہ نواز شریف کو پھانسی سے بچانے کے لیے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، تو پھر کیوں نہیں ہوگا کہ عمران خان کو کے حوالے سے جو بھی ان پر سیاسی کیسز بنائے گئے ہیں، یا پھر جو کرپشن کے کیسز اپنے طریقے سے بنانے کی کوشش کی گئی ہے، وہ بھی پورے ہوتے نظر نہیں آتے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں جی صدر ٹرمپ جو ہیں وہ جس طرح سے پاور میں آئیں گے مزید کیا ہوگا، لیکن سب کے لیے اب یہ ایک پریشانی کا سبب صدر ٹرمپ امریکہ کے لیے بنے نہ بنے، بہت سارے جنوبی ایشیا کے ممالک کے لیے بنے ہوئے ہیں۔ ادھر ہندوستان کو اپنی ٹینشن ہے، افغانستان کو اپنی فکر ہے، پاکستان کو اپنے مسائل کا وہ ہے کہ اب ٹرمپ کیا کریں گے اور ہمارا کیا ہوگا۔ تو اب دیکھنا اس بات کو ہے کہ کیا آنے والے دنوں میں عمران خان کو عدالتوں کے ذریعے ریلیف ملنا ممکن ہو جائے گا کہ نہیں ہو جائے گا۔ کیونکہ ایک جو اہم نقطہ ہے، عمران خان نے کہہ دیا تھا کہ 7 دن کے اندر اگر کمیشن نہیں بنتا ہے تو ہم مذاکرات ختم کر دیں گے۔ تو اگر عمران خان جو ہے وہ مذاکرات ختم کر دیتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ کیا جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ ظاہرہ من پسند ججوں پر مبنی بنانا ہے، سینئر ترین جج پر نہیں مبنی بنانا، اور پھر 3 سینئر ججوں پر اگر مبنی نہیں بنتا ہے تو پھر بھی تو جو نتائج ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں نہیں آئیں گے۔ تو ایک طرف صدر ٹرمپ کی حلف برداری ہے اور دوسری طرف یہ مذاکراتی کمیٹی ہے۔ مائنس نیوز کو تو کہیں نہ کہیں یہ دونوں آپس میں لنک نظر آتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا جو مثبت نتیجہ ہے وہ کتنے دنوں میں نکلتا ہے، کیونکہ عمران خان نے رمضان سے پہلے، یا جو ہماری مائنس گفتگو ہوئی ہے کچھ لوگوں سے جن کا ہم نام نہیں ظاہر کریں گے، ان کا کہنا یہی ہے کہ رمضان سے پہلے کچھ نہ کچھ ایسی سیٹلمنٹس ہو جائیں گی اور چیزیں تیزی کے ساتھ تبدیل ہونا شروع ہو جائیں گی، اور شاید پارلیمان تو اپنے 5 سال جو ہے وہ پورے کرے گا، لیکن کوئی انسان نہیں کرے گا جو کہ وزیر اعظم کی شکل میں اس پارلیمان کو لیڈ کر رہا ہوتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ شہباز شریف بھی وہ والے وزیر اعظم نہیں بن پائیں گے جنہوں نے 5 سال پورے کرنے ہیں، اور عمران خان جو جب جیل سے باہر آتے ہیں تو کیا فوری طور پر پاکستان مڈ ٹرم الیکشنز کی طرف چلا جائے گا، کتنا پریشر ہوگا کہ ہم سسٹین کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے، اور پھر کیا کوئی نیوٹرل وزیر اعظم چنا جائے گا جو کہ عمران خان کو بھی قبول ہو اور کسی اور کو بھی قبول ہو، تو کیا پورا شاہد خاقان عباسی کے نام پر نکلے گا، کیا فضل الرحمان کے نام پر نکلے گا، یا پھر محمود خان اچکزئی سمیت کیا کیا آپشنز ہوں گی؟ یہ کوئی نئے فارمولے جو ہے وہ طے ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اب جو وہ کہتے ہیں نا وہ شیروانی سلوانی پڑتی ہے، تو بہت سارے لوگوں میں سے کس نے شیروانی سلوانی ہے، کیونکہ ذرائع تو یہی کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب نے بلاول کو کہہ دیا کہ آپ ابھی صبر کریں، آپ نے ابھی یہ شیروانی نہیں پہننی ہے۔ فردر بھی ہم آپ کو اپڈیٹس دیں گے۔ مائنس نیوز کو فالو کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری جو فردر اپڈیٹس ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں۔